बिला इम्तियाज एहतसाब वज़रा से भी लिया जाएगा हिसाब। नैब ने पंजाब के वजीर सिप्तैन खान को दौरान इंक्वायरी गिरफ्तार कर लिया। बतौर वजीर कानकनी और बादरियात करप्शन का इल्जाम। नैब के मुताबिक सिप्तैन ने चिन्योट और राजवा में अरबों मालियत के खाम लोहे के गैर कानूनी ठेके मनपसंद कंपनी को दिए। 2007 में अर्थ रिसोर्स नामे कंपनी को ठेका देने के गैर कानूनी अहकाम जारी किए। सिप्तैन खान अब वजीर जंगलात है। पीपल्स पार्टी की रहनुमा फरियाद तालपुर गिरफ्तार। इस्लामाबाद में घर सब जेल करार। नैब ने आसिफ अली जरदारी की हमशीरा को जाली अकाउंट्स केस में हिरासत में लिया। मेडिकल टीम ने तिबी मुआयना किया। फरियाद को नैब की जानिब से रिमांड के लिए आज अदालत में पेश किए जाने का इम्कान। उधर पीपल्स पार्टी की खवातीन का फरियाद के घर के बाहर एहतजाज। कराची, लाड़काना और दीगर शहरों में भी मुजाहरे। सदर जरदारी और फरियाद तालपुर साहिबा को इकोनॉमिक सर्वे के रिलीज डेट पे और बजट पेशी के डेट पे अरेस्ट करवाया जाता है। मुशर्रफ के जमाने के पुराने टैक्टिक्स हैं, सियासी इंतकाम और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की। बिलावल भुट्टो ने फरियाद तालपुर की गिरफ्तारी को सियासी इंतकाम करार दे दिया। कहा, मुल्क में चादर और चार दीवारी का तकद्दस पाबाल करने वाले बुजदिल हुक्मरान मुसल्लत हैं। नैब सियासी इंतकाम और पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए बनाया गया। वजीर आजम हाउस से चेयरमैन नैब के खिलाफ साजिश की गई। मुशर्रफ ने अध्यक्ष पर हमला किया था। कठपुतली इमरान भी यही कर रहे हैं। हुकूमत को रद्द अमल का सामना करना पड़ेगा। सियासी मुखालिफीन की बहनें बेटियां जेलों हवालातों और झूठे इंतकामी मुकदमात की नजर। मरियम नवाज का कहना है, एक मुकद्दस और मासूम बहन अलीमा खान है जिसने एतराफ़ जुर्म भी किया। बगैर किसी जरिया मुआश के अरबों के असास साबित हुए, लेकिन जुर्माना भरकर कानून को कटहरे में खड़ा करके उसका तमस्खर उड़ाकर चलती बनी। क्या बात है। कानून में औरत और मर्द की कोई तमीज़ नहीं। फिरदौस आशिक अवान का कहने के फरियाद तालपुर की गिरफ्तारी में चादर और चार दीवारी का तकद्दस पाबाल नहीं किया गया। इमरान खान दिलेरी से स्टेटस को चैलेंज कर रहे हैं। अवाम को इस गले सड़े निज़ाम से निजात दिलाएंगे। शेख रशीद बोले, आसिफ जरदारी पर सीरियस केस है। ये गरीबों का खून चूसते चूसते बीमारी के नहज पर पहुँच गए। वज़ीर-ए-आज़म कर्गिस्तान का दौरा मुकम्मल करके वतन वापस पहुंच गए। इमरान खान ने शंघाई ताबुन तंजीम के सरबरा इजलास से खिताब किया। खित्ते में तनाज़ात के हल और अमनो अमान के लिए शंघाई ताबुन तंजीम के किरदार अदा करने पर जोर दिया गया। मकामी करेंसीज में तजारत, सकाफती और सियाहती राहदारी के क्याम की भी तजवीज़। वज़ीर-ए-आज़म ने चीन और रूस के सदूर से मुलाकातें भी की। ज़खीरा अंदोजी या फिर बजट का असर। डॉलर फिर काबू से बाहर। इंटरबैंक में कीमत 2.94 रुपये बढ़कर 155.84 रुपये हो गई। ओपन मार्केट में डॉलर 4 रुपये महंगा 157.50 रुपये का हो गया। 5 रोज में डॉलर की कीमत 8.70 रुपये बढ़ चुकी। उधर सोना एक ही रोज में 2700 रुपये फी तोला महंगा। फी तोला सोना 75,900 रुपये की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। खुर्शीद शाह साहब, फवाद चौधरी साहब, आप तशरीफ रखें, बैठ जाएं, तहमुल का मुजाहरा करें। एहसन इकबाल साहब अपनी निशस्त पे बैठ जाएं। जी मियां साहब, कभी कोई कह रहा है खड़े हो जाएं, कभी कोई कह रहा है बैठ जाएं, आप तशरीफ करें जी अपनी निशस्त पे। अपनी तमाम जमात के लोगों को भी कहें कि वो जाके बैठें। मैं 20 मिनट से कह रहा हूँ कि निशस्त पर बैठें। जो मोबाइल जिस जिसने जो भी मूवी बनाने की कोशिश कर रहा है, ये हरकत ना करे।
قومی اسمبلی کے اجلاس میں شدید ہنگامہ آرائی، حکومتی اور اپوزیشن اراکین کا شور، کان پڑی آواز بھی نہ دی سنائی، شہباز شریف بجٹ پر بحث شروع نہ کر سکے، بعض اپوزیشن اراکین کا پوائنٹ آف آرڈر پر بولنے کا مطالبہ، ڈیپٹی سپیکر شہباز کو بولنے اور اراکین کو بیٹھنے کی تلقین کرتے رہ گئے، ایک گھنٹے سے زائد گزرنے کے باوجود بحث شروع نہ ہوئی تو اجلاس پیر تک ملتوی کر دیا۔ حکومت نے جو قومی اسمبلی میں کیا اس سے ماحول خراب ہو گیا اور حالات بگڑ جائیں گے۔ شہباز شریف کا کہنا ہے خدا نخواستہ جمہوریت اور جمہوری روایات کو نقصان پہنچے گا۔ شاہد خاقان بولے، حکومت خود بجٹ پر بات نہیں کرنا چاہتی، اپوزیشن ناموسے صحابہ کی بات کرے گی، مسائل کی بات بھی ہوگی، ضرورت پڑی تو بزدل وزیراعظم کو گھر بھیج دیں گے۔ فضل الرحمان کی پارٹی نے قومی اسمبلی کے ایوان کو ہائی جیک کیا، فواد چوہدری کا کہنا ہے جے یو آئی نے بجٹ پر بحث کا آغاز نہیں ہونے دیا، اپوزیشن میں تقسیم نظر آئی، سیاست میں جتنا بھی گند ہے اس کی بنیاد نون لیگ نے رکھی، جب بھی موقع ملے یہ مذہب پر سیاست کرتے ہیں، اسحاق ڈار کی واپسی کی راہ ہموار ہو رہی ہے اسی لیے ایسے کر رہے ہیں۔ I rise to present the budget statement for the year 2019-20. Pleka Kuta ke khade hue inki yahi halat hogi, tino hospital hum le lenge ki federal government ne ek taka nahi rakha. سندھ اسمبلی کا بجٹ اجلاس، اپوزیشن کی ہنگامہ رائے، پانی دو پانی دو، ایڈز کا خاتمہ کرو، اپوزیشن ارکان کی دہائی، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے حکومتی ارکان کے حفاظتی حصار میں بجٹ تقریر پڑھ کر سنائی، ٹیکس فری بجٹ پیش کیا، نئی بھرتیاں کرنے اور ملازمین کی تنخواہوں میں 15% اضافے کا بھی اعلان، 12 خرب 18 ارب روپے کے بجٹ میں ترقیاتی کاموں کے لیے 283.5 ارب مختص۔ پنجاب اسمبلی کا بجٹ اجلاس بھی ہنگامہ خیز رہا، وزیر خزانہ نے 23 خرب 57 کروڑ روپے حجم کا بجٹ پیش کیا، ترقیاتی کاموں کے لیے 350 ارب مختص، تنخواہوں اور پینشن میں 10% اضافے کا اعلان، ہاشم جوان وقت کی بجٹ تقریر کے دوران اپوزیشن کا احتجاج، حکومت مخالف نعرے، بجٹ کی کاپیاں پھاڑ دیں۔ سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس کریم خان کے خلاف ریفرنسز کا جائزہ، ادھر وکلا دو دھڑوں میں تقسیم، اکثریت ہڑتال سے لا تعلق رہی، سپریم کورٹ اسلام آباد اور لاہور ہائی کورٹس میں کام جاری رہا، وائس چیئرمین پاکستان بار امجد شاہ کا کہنا ہے کہ وکلا آئین اور قانون کے دفاع کے لیے کھڑے ہیں، صدر سپریم کورٹ بار امان اللہ کنرانی بولے یہ آزاد عدلیہ کی جنگ ہے۔ کورٹ رادھا کشن میں 7 سالہ بچہ اغوا کے بعد قتل، اغواکاروں نے 7 سالہ بچے کو 7 لاکھ روپے تاوان نہ ملنے پر موت کے گھاٹ اتارا، پولیس کے مطابق بچے کی لاش گرل سکول کے سامنے سے ملی، لاش گھر پہنچنے پر ماں پر غشی کے دور۔ کراچی والوں کے مسائل میں اضافہ، شہر کو پانی فراہم کرنے والے اہم ترین دھابجی پمپنگ اسٹیشن پر بجلی کا بریک ڈاؤن، بجلی کی اچانک بندی سے 72 انچ کی پائپ لائن پھٹ گئی، کراچی کو کروڑوں گیلن پانی کی سپلائی عارضی طور پر معطل، واٹر بورڈ کی جانب سے پائپ لائن کی مرمت کا کام جاری۔ نوشہرہ میں نظام پور کی پہاڑیوں پر آگ لگ گئی، فائر بریگیڈ کی آگ پر قابو پانے کی کوششیں، گزشتہ دنوں بھی نظام پور کی پہاڑیوں پر آگ لگی تھی جس کی کئی درخت اور پودے جل گئے تھے، انتظامیہ آئے روز پہاڑیوں پر آگ لگنے کی وجوہات معلوم کرنے میں ناکام۔
سوئٹزرلینڈ میں خواتین مساوی حقوق کے لیے سڑکوں پر نکل آئے. ملک میں نسلی کارروائی کے بعد یہ خواتین کا اپنے حقوق کے حوالے سے دوسرا بڑا احتجاج. سوئٹزرلینڈ میں خواتین کی تنخواہ مردوں کے مقابلے میں 20% کم. بڑے عہدوں پر نمائندگی نہ ہونے کے برابر ہے.